वन सेकेंड शुरू होने का इंतज़ार किया, उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तमाम मीडिया के लोग जो फिर हमारे हमारी हौसला अफजाई स्पोर्ट्स मिनिस्टर आपने, क्योंकि ये इवेंट स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, बहुत शुक्रिया आप आए। आरिफ मलिक साहब, थैंक यू फॉर गिविंग अस द ऑनर टू बी अ पार्ट ऑफ SPL। चौधरी साहब और डिफरेंट लोग जो मौजूद हैं, उन सबको ये बताना चाहूँगा कि आज ऑफिशियली GFS कराची किंग्स का फ्रेंचाइज होल्डर बन चुका है। और इंशाल्लाह जिस तरह पाकिस्तान की डिफरेंट प्रीमियम लीग चलती है, जैसे फॉर इंस्टेंस PCL, इस तरह ये सिंध की आवाम के लिए बहुत बड़ा सुनहरा में GFS अपनी टीम का भरपूर क़यादत से और भरपूर कोचिंग और अच्छे से अच्छे प्लेयर्स को नॉमिनेट करके पूरी उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह ताला हम ये ट्रॉफ़ी कराची को ही लेकर दिखाएंगे इंशाअल्लाह। और इसमें तमाम मीडिया वालों को भी मैं ये गुजारिश करूँगा कि अच्छे से अच्छी तरह, जिस तरह हमेशा GFS के इवेंट कराची गाजी का भी आपकी अपनी टीम होने जा रही है, तो उसको भी इसी तरह आप अच्छे से अच्छा कवरेज करें, ताकि ये हम दिखाना चाहते हैं पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी को कि सिंध प्रीमियर लीग भी इंशाअल्लाह ताला उसी पार के हिसाब से होगी जिस तरह PSL है। तो इंशाअल्लाह आरिफ भाई, आपने हमें मौका दिया, हम आपको प्रूव करके दिखाएंगे कि ये ट्रॉफ़ी हम इंशाअल्लाह लेकर जाएंगे। बहुत शुक्रिया। इरफान भाई साहब सिंध प्रीमियर लीग। अच्छा, दो तीन क्विक मैं बातें करना चाहूँगा बिकॉज आई अंडरस्टैंड कि ये लिमिटेड टाइम, अदरवाइज मैं आपको थोड़ा सा एक ओवरव्यू में आपको देता कि व्हाट इज सिंध प्रीमियर लीग ऐसे होती हैं। सो इस वक्त अगर हम बात करें क्रिकेट की, यू सी लॉट ऑफ लीग्स आर हैपनिंग इन द वर्ल्ड। अभी हम बात कर रहे थे कि कनाडा में एक लीग चल रही है, USA में एक लीग चल रही है, जिम्बाब्वे में एक लीग खत्म हुई है। सो लॉट ऑफ क्रिकेट इज हैपनिंग। हम थोड़ा सा इसको डिफरेंट किस तरह से करेंगे, डिफरेंट हम इस तरह से करेंगे कि जो हमने कल्चर की अब बात कर रहे हैं, ऑब्वियसली हमने क्रिकेट ही खेलनी है, यहाँ पे कोई और गेम तो खेलेंगे नहीं, तो क्रिकेट वही है जो हर जगह हो रही है। हम यहाँ पे थोड़ा सा एम्फसाइज और फोकस कर रहे हैं सिंध के कल्चर का। एक प्रपोजल दिया था कि लेट्स हैव सम डॉक्यूमेंट्रीज के, बिकॉज हमारा ब्रॉडकास्ट इज अबाउट इन 50 कंट्रीज, 50 मुल्कों में सिंध प्रीमियर लीग देखा जाएगा। सो वहाँ पे हम डेली एक दो डिस्ट्रिक्ट्स की डॉक्यूमेंट्रीज हम चेक इन करें, मतलब एक मिनट की, लेकिन डॉक्यूमेंट्रीज उसी लेवल की होनी चाहिए जिस लेवल का इंटरनेशनल ब्रॉडकास्ट होता है इंशाल्लाह ताला। सो ये दो चार बातें। दूसरा कि कराची के हम वापस आते हैं, इरफान भाई साहब से जब हमारी डिस्कशन हुई तो उस वक्त कराची की हमारी डील तकरीबन क्लोज हो चुकी थी। कहते नहीं मुझे कराची चाहिए बिकॉज आप कराची आई थे और मैं इसकी जो रखवाली है, देखभाल है कराची की ज़्यादा बेहतर तरीके से कर सकता हूँ, बिकॉज ऑब्वियसली इज वन ऑफ द लीडिंग बिजनेसमैन डेवलपर ऑफ पाकिस्तान। इस वक्त पता नहीं कितने सारे प्रोजेक्ट चल रहे हैं, मेरे को खुद नहीं याद होगा। सो उस पर ही वाज लाइक एम्फसाइजिंग कि मुझे कराची ही चाहिए, बिकॉज कराची इज वेरी इंपॉर्टेंट सपोर्ट, इट्स इकोनॉमिक हब। सो फिर माशाल्लाह से हमारी बातचीत कंप्लीट हुई और वो है इसके लोगों की डेलिब्रेशन इज वेरी वेरी स्मार्ट। अगर आप इसमें देखें कि आपको 3 तलवार भी बीच में नजर आएगा, फिर आपको अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के भी जो इमेजेस हैं वो भी आपको नजर आएंगे। सो दिस लोगो हैज़ अ ग्रेट इंपॉर्टेंस। मैं समझता हूँ इरफान भाई साहब, ये आप पे एक जिम्मेदारी भी होगी अपनी फ्रेंचाइज चलाने के लिए कि आप जो सूफीज़म उसको आप कैरी कर रहे हैं। सो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा, आप सब लोगों से गुजारिश में सिर्फ इतनी सी है कि खासतौर पे मीडिया ने आज बड़ा इंतजार किया, जिसके लिए मैं दिल से माजरत चाहता हूँ, बिकॉज इस वक्त लॉट ऑफ पॉलिटिकल हैपनिंग ओवर देयर। तो उसमें शाह साहब और बाब साहब थोड़ा सा उस पर लेट हो गया, बट वो हम अंडरस्टैंड करते हैं कि इस तरह चीज़ें चल रही हैं। सो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया और आपसे हमें रिमार्केबल किस्म की सपोर्ट चाहिए होगी। मेरा आपसे प्रॉमिस है कि हम वन ऑफ द बेस्ट लीग्स इन द वर्ल्ड डिलीवर करेंगे सिंध प्रीमियर लीग को। थैंक यू वेरी मच। इरफान साहब, बड़ी मेहरबानी आपने हमें बुलाया यहाँ पे, और आप जैसे चेहरे जब SPL में शामिल हो रहे हैं तो इसकी क्रेडिबिलिटी और इसकी उड़ान कुछ बेहतर होगी। इससे ज़्यादा हमें उम्मीद है कि आपका चेहरा कराची की बिज़नेस कम्युनिटी और बिजनेसमैन में लोगों में बड़ा एक क्रेडिबल चेहरा है। तो इस मेकअप से, इस आपके शामिल होने से इस SPL को एक ताकत और सपोर्ट मिलेगी। जब मुझे आरिफ मलिक साहब ने आपके लिए बताया तो बड़ी खुशी हुई कि आपने इसमें इंटरेस्ट लिया है, क्योंकि आप सिर्फ कराची
غازی کو نہیں بقایا اور بھی سب ڈویژنس کی ٹیمز کو میں آپ سے امید کروں گا کہ آپ ان کو ہیلپ کریں گے، کیونکہ ہم سب کرکٹ سے اور کھیل سے محبت کرتے ہیں، اور اس ایک جیسے عارف صاحب نے کہا کہ یہ ہمارے بلڈ میں اور ہمارے دماغ میں بسا ہوا کھیل ہے جس کے ساتھ ہمارے ایموشنز جڑے ہوئے ہیں۔ تو میں چاہوں گا کہ کراچی بیس ٹیم، کیونکہ اس کے لیے کافی یہاں پہ ڈویژن لاڑکانہ ہے، شہید بے نظیر آباد ہے، میرپور خاص ہے، ان کو بھی یہ آپ اس میں آپ ہمارے برینڈ ایمبیسڈر ہوں گے اور آپ اس میں ہماری مدد کریں گے کہ موقع لیول پلینگ فیلڈ ملے، سب کو ملے۔ اگر نواب شاہ سے یا لاڑکانہ کراچی سب جو پلیئر ہوں گے ان کو جو مواقع اور جو فائدے ملنے چاہیے وہ برابر ہونے چاہیے، جس میں سندھ گورنمنٹ کوشش کر رہی ہے کہ جو بھی ڈپرائڈ ایریا ہے جہاں لوگ تھوڑا کم انٹرسٹ لے رہے ہیں وہاں پہ سندھ گورنمنٹ خود ہم سوچ رہے ہیں کہ ہم ڈپارٹمنٹ خود اس کے ساتھ کھڑا ہو، ان پلیئر کو ایکشن دے اور ان کو اسی سپورٹ کرے کہ وہ بھی کراچی کی ٹیم کے برابر آ کے وہ بھی کھیل کریں۔ تو میں آپ سے بھی یہ امید کروں گا انشاءاللہ فرسٹ جو ہوگا اس میں ہم سائیں یاسر شاہ کا سکھر گاؤں ہے، انہوں نے وہاں پہ بڑے زبردست اسٹیڈیم بنائے، انشاءاللہ آپ کو وہ اسٹیڈیم دکھائیں گے۔ میرے خیال میں وہ لاہور کے قذافی اسٹیڈیم سے بہت خوبصورت اسٹیڈیم ہم اگلے سال تیار کر دیں گے اور اس میں ہم میچز کرائیں گے۔ اب ہم کیا کرنے چاہ رہے ہیں، عارف ملک صاحب کے ساتھ جو ایس پی ایل کے ساتھ سندھ گورنمنٹ کا جو کانٹریکٹ ہوا ہے اس میں یہ ہے، ہم نے کہا ہمیں آپ ایک پینی نہ دیں، سندھ گورنمنٹ کو اسپورٹ ڈپارٹمنٹ کو ایک پینی نہ دیں، نہ ہم دیں گے آپ کو پیسہ، میں کلیئر کرتا چاہوں، نہ ہم 1 روپیہ دیں گے، پر آپ ہمیں انفراسٹرکچر بنا کے دیں، کرکٹ اکیڈمیز بنا کے دیں جہاں پہ ہم پلیئرز کو ٹرین کریں، پلیئرز کو ان کی اسکل کو ڈیولپ کریں اور اس کو ہم انٹرنیشنل ٹیمز میں کھلائیں۔ جس بچے کو اگر شاہ نواز دھانی جیسے بچے کو پاؤں میں اگر چپل ہی نہیں ہے، شوز تو دور کی بات ہے، اگر چپل ہی نہیں، اگر اس وقت ایسے بچوں کو ہم اس اکیڈمیز میں رکھیں، ہاسٹل دیں، ان کے ماں باپ کو منتھلی ان کو پیسے دیں اور ان کو بچہ بھی ٹرین کر کے دے دیں، اس سے بہتر کوئی آئیڈیا کوئی ہے ہی نہیں میرے خیال۔ تو یہ ہمارے ساتھ یہ بنا دیں گے اور بہت بڑی ضرورت ہے یہاں کے وقت کی، اور اس میں انشاءاللہ وہ غریب لوگوں کے غریب بچے کھیلیں گے جو افورڈ نہیں کر سکتے کسی کلب میں جانے کو، کسی اکیڈمی میں کے فیس بھرنے کو، میرے خیال میں اس کو ہم چانس دیں گے اور ہمارا کام ہی یہی ہے، اور اگر ہم یہ کر کے گئے تو ہم کامیاب ہوں گے۔ آج کراچی غازی جو ہے اس کا KFC والوں نے جیسے عرفان صاحب نے کہا کہ ذمہ داری دی اور وہ ٹیم جو ہے اس کو انہوں نے آن کیا، اس کی آنرشپ دی، اس کا بہت اچھا امپیکٹ آیا، اور ایس پی ایل وہ جو کر رہی ہے، جو ہمارے چیئرمین غلام مرتضیٰ زرداری صاحب کا ویژن ہے ترقی کا، بہتری کا، بھلائی کا، اور بہت ساری جو ہیلدی ایکٹیویٹیز ہیں ان کو زیادہ امپروو کرنے کا، اس سلسلے میں CM سندھ مراد علی شاہ صاحب ان کی پوری ٹیم دن رات کوشاں ہے، کوشش رہی ہے، بڑی کاوش رہی ہے کہ یہ چیز یہاں پہ انٹروڈیوس ہو، نہ صرف کرکٹ بلکہ دیگر جو بھی کھیل ہیں ہمارے ان میں زیادہ بہتری آ سکے، بہتری، اور پھر جو ہمارے یہاں کے رہنے والے ہیں اس طرح بھی وہ خود بھی کہہ رہے تھے کہ ٹیلنٹ ہنٹ نہیں ہوتا، بہت ٹیلنٹ ہے ہمارے پورے صوبے میں، جو ہمارے بچے ہیں، ہماری بچیاں ہیں، لیکن ان کو وابستہ ہے اور پھر ان کو نکھارا جائے، پھر یہ ذمہ داری جو ہے یہ گورنمنٹ کی، اور پھر جو جس طرح GFC اور اس طرح کے بہت سارے دوست جو آگے آتے ہیں ان کی سپورٹ چاہیے ہوتی ہے تاکہ ان بچوں کو ایک تو وہ پراپر ٹریننگ مل سکے، آپ کو بھی کچھ اس طرح کا وظیفہ کچھ ملنا چاہیے کہ وہ بچوں کو بجائے اس کے کہ وہ کہیں کہ آپ جا کے روزگار کریں، کہیں پہ کوئی محنت مزدوری کا کام کریں، کوئی دیگر جگہوں پہ جائیں، وہ ان کو یہ اجازت دیں کہ وہ اپنی اس فیلڈ میں جائیں جس کا قدرتی طور پر ان کو ایک ٹیلنٹ ہے۔
کہ آپ آئیں اور بچوں کو سپورٹ کریں تاکہ بہتری آ سکے. ایس پی ایل سے جو ٹیم یہاں پہ گئی ہے اس میں کراچی غازی جس کا آج آنرشپ لی ہے عرفان صاحب نے ان کے دوستوں نے, اس کے علاوہ حیدرآباد بہادر پیٹرائٹس ہے, لاڑکانہ چیلنجرز ہیں اور میرپور خاص ٹائیگر اور بے نظیر آباد لال. یہ وہ ڈویژن وائز وہ صرف کراچی کے ڈسٹرکٹ یا ڈویژن کے بچوں پر ہی رہیں گے, یہ پورے صوبے میں ان کو وہاں پہ دینے ہوں گے اور وہاں پہ کام کرنا ہوگا. گورنمنٹ ان کو فیسلٹی مہیا کرے